कार के मरहले में जो सबसे ज्यादा नंबर जिस दोस्त ने हासिल किए हैं, नसीर अहमद तशरीफ ले आए और दूसरे हैं महमूद अहमद ताहिर। आपके लिए कार और बहुत से तोहफे दूसरे भेजने वाले हैं टच मी नेचुरल टूथपेस्ट बनाने वाले। पैगाम देते हैं कि पाकिस्तान का पहला मुकम्मल नेचुरल टूथपेस्ट आम टूथपेस्ट में शामिल पानी और चूने के बजाय नेचुरल में जदीद साइलो ब्लांक मौजूद हैं, जिसके बाद तमाम अज्जा खुसूसन फ्लोराइड की अफादियत कायम रहती है। नेचुरल से ज्यादा चमक, बेहतर हिफाजत और मजबूत मसूड़े, ज्यादा बचत के लिए खुसूसी ब्रश पैक और बड़े VIP पैक में भी दस्तयाब हैं। टच मी नेचुरल टूथपेस्ट ने आपके लिए ये तोहफे भेजे हैं। सबसे ज्यादा नंबर आपने हासिल किए हैं, आपको पहले हक है कि जरा इसको घुमा लें। आप किधर हैं? ओहो, कार तो गुजर गई। बैठिए जी। इस्त्री है इलेक्ट्रिक की, 2 सवाल और 1 गलती की गुंजाइश है। हमारे मुल्क में सबसे बड़ी अकलियत का ताल्लुक किस मजहब से है? हिंदू। ईसाई। मेरे दोस्त, शेर, हिरन और चीता 3 इंतहाई तेज दौड़ने वाले जानवर हैं। इनमें सबसे तेज कौन दौड़ सकता है? चीता सर। चीता सबसे तेज भागता है। एक जवाब आपका दुरुस्त हो गया। अगर ये तीसरा सवाल है, जॉन F कैनेडी एयरपोर्ट किस अमरीकी शहर में वाक़ है? वाशिंगटन। न्यूयॉर्क। मुझे अफसोस है जी, आपने 2 गलतियां कर दी। यही सूरत हाल अब आपके साथ है जी। ये बताएं कि मुगल हुक्मरान हुमायूं का मजार किस शहर में है? दिल्ली में। दिल्ली। जवाब दुरुस्त है जी। ख्वाजा मुइनुद्दीन पाकिस्तान के एक बड़े ड्रामा निगार का नाम है। आप उनके लिखे हुए कोई से 3 ड्रामों का नाम बता दें। तालीम बालगां, मिर्जा गालिब बंदर रोड पर, और तीसरा लाल किले से लालू खेत तक। जवाब दुरुस्त है जी। आप इलेक्ट्रिक यानी बिजली की इस्त्री जीत गए हैं। आप एक दफा फिर घुमा लें। जब तक आप जीतते जाएंगे आपको हक है कि आप इसे घुमाते जाएं। जी, क्या निकला? ओ, वॉशिंग इस्त्री वॉशिंग 500 रुपए। 2 सवाल 1 गलती। पाकिस्तान उन अव्वलीन ममालिक में शामिल था जिन्होंने कयाम के फौरन बाद अवामी जमहूरिया चीन को तस्लीम किया। सन कौन सा था? 1949। 1949। 1 मिलियन लिखने में 6 सिफर लगाए जाते हैं। 1 बिलियन लिखना हो तो कितने सिफर लगाए जाएंगे? 8। 9 जी। 1 गलती हो गई। आपके पास अब 1 गलती की गुंजाइश, अब गलती की गुंजाइश नहीं है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस गज़वे के मौके पर रोम और ईरान के फतह की बशारत दी थी? गज़वाए तबूक, मोता, गज़वाए हुनैन। गज़वाए खंदक, जिसे गज़वाए अहज़ाब भी कहते हैं। 2 गलतियां हो गई। टच मी नेचुरल टूथपेस्ट बनाने वालों की तरफ से आपको इलेक्ट्रिक की ये इस्त्री मुबारक हो। आपका बहुत शुक्रिया। और उनके ये छोटे इनामात आपके साथ जाएंगे। आ जाइए। कमरा इम्तिहान में आपने सबसे ज्यादा नंबर हासिल किए। यूटिलिटी के स्टॉल पर आप तशरीफ लाए। यूटिलिटी स्टोर्स ने आपके लिए खूबसूरत नई कार भेजी है। यूटिलिटी स्टोर्स अपना पैगाम देते हैं कि यूटिलिटी स्टोर्स मुल्क भर में 350 से जायद यूटिलिटी स्टोर्स सेल्फ सर्विस की जदीद सहूलतों से आरास्ता आपकी खिदमत के लिए मसरूफ अमल। यूटिलिटी स्टोर्स पर मयारी अशियाए सर्फ निहायत मुनासिब कीमतों पर दस्तयाब हैं। खरीदारी में काबिल एतमाद नाम यूटिलिटी स्टोर्स।
طریقہ کار یہ ہے کہ آپ سے پہلے 6 سوال پوچھوں گا. ان میں سے اگر آپ نے 5 کے صحیح جواب دے دیے تو آپ کار کے مرحلے میں داخل ہو جائیں گے. تو ان میں ایک غلطی کی گنجائش ہے. باہم مشورہ کر کے ایک ہی جواب دیجیے گا. جی آپ سے سوال ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں لڑی جانے والی پہلی جنگ کا نام بتائیے. جنگ قادسیہ. جواب درست ہے. پاکستان سے امریکہ کی طرف ہوائی سفر ایک ہی دن میں طے ہوتا ہے, جبکہ واپسی پر ایک دن زیادہ لگتا ہے, بتائیے کیوں؟ میرا خیال ہے کہ گرینوچ وچ ٹائم کی بیلٹ جب کراس کرتے ہیں تو اس میں ایک دن کا وہ وقفہ پڑ جاتا ہے. آپ کا جواب درست مانتے ہیں. تفصیل اس کی اس طرح سے ہے کہ زمین اپنے محور پر مغرب سے مشرق کی طرف سفر کرتی ہے, گردش کرتی ہے. سوال ہے, دنیا کا سب سے بڑا موجد کسے کہا جاتا ہے؟ تھامس ایڈیسن. جواب درست ہے. بتائیے قائد اعظم کتنے عرصے تک کانگریس اور مسلم لیگ کے مشترکہ ممبر رہے؟ یہ 1913 سے 1920 تک کا جو ٹائم ہے, 7-8 سال بنتے ہیں. جواب درست ہے. 7 سال کے عرصے پر. بتائیے اس ملک کا نام کیا ہے جہاں 1880 میں گرینوچ مین ٹائم کو قانونی طور پر نافذ کیا گیا؟ یہ گرینوچ مین ٹائم جو ہے یہ برطانیہ کا. برطانیہ. جواب درست ہے صاحب. آپ نے 5 جواب درست دے دیے. گویا پہلا مرحلہ آپ نے طے کر لیا. اب غلطیوں کا تعین آپ نے کرنا ہے کہ آئندہ 15 سوالوں میں آپ کتنی غلطیاں کر سکیں گے. 3 غلطیاں. جی تشریف رکھیں. اب صورتحال یہ ہے جی کہ آپ کے پاس, میں آپ سے 15 سوال پوچھوں گا. 3 غلطیوں کی گنجائش آپ کے پاس ہے. غلطیوں سے پہلے آپ بورڈ کا سہارا لے سکتے ہیں, اس کے بعد نہیں. آپ سے پہلا سوال ہے کہ ٹیلی ویژن کب اور کس نے ایجاد کیا؟ یہ طارق صاحب جان لوگی بیئرڈ 1926 میں. جواب درست ہے صاحب. امریکہ کا سیکرٹری آف اسٹیٹ کیا کام کرتا ہے؟ یہ وزیر خارجہ ہوتا ہے. جی وزیر خارجہ کو کہتے ہیں. برِ صغیر میں پہلا نوبل انعام یافتہ سائنسدان کون؟ یہ برِ صغیر میں سی وی رامن تھے, انڈیا کے. سی وی رامن. صوبہ سرحد کب وجود میں آیا؟ 1922-23. نہیں جی, یہ 1911 میں. اس سے پہلے لنڈی کوتل تک پنجاب ہی کہلاتا تھا. ایک غلطی ہو گئی بندہ پرور. آپ سے سوال ہے کہ یورپ کی سب سے اہم آبی شاہراہ کا نام کیا ہے؟ طارق صاحب یہ نہر سویز ہو سکتی ہے. دریائے رائن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا کی اہم آبی دریائی شاہراہ ہے. غلطی ہو گئی. آپ سے تیسرا سوال ہے کہ ایک ملک کے سابق صدر اپنے ملک کے ہیوی ویٹ باکسر بھی رہے. اپنے ملک کے. یہ یوگینڈا کے ایدی امین. یوگینڈا ایدی امین. افیون سے ہیروئن تیار کرنے کے لیے ضروری کیمیکلز کون ملک فراہم کرتے ہیں؟ یہ امریکہ اور یورپ کی کنٹریز. امریکہ اور یورپ کی کیمیکل فرمیں. صاحب سائناگوگ کس مذہب کی عبادت گاہ کو کہتے ہیں؟ یہ یہودیوں کی عبادت گاہ. یہودیوں کی عبادت گاہ. پھرے ہے پارائے دل دیدائے پر آب میں یوں, جلا کے چھوڑ دے جیسے کوئی بھنور میں چراغ. وقت میں میر تقی میر. نہیں صاحب, یہ بہادر شاہ ظفر کا شعر. 3 غلطیاں ہو گئی ہیں. اب آپ کے پاس غلطی کی گنجائش نہیں ہے. میں آپ کو یاد دلا دوں کہ اگر آپ بورڈ کا سہارا لینا چاہیں تو 1 سے 15 خانے ہیں, ان میں مختلف انعامات پڑے ہیں. اس کے بعد پھر آپ کے پاس وہ چانس نہیں رہے گا. ٹھیک ہے جی, بورڈ کا سہارا لیتے ہیں. بورڈ کا نمبر پکار لیجئے. 11 نمبر. 11. کار تو نہیں ہے. ٹیلی ویژن بلیک اینڈ وائٹ.
ख़वातीन और हज़रात, इसके साथ ही आज का प्रोग्राम खत्म करते हैं। इंशाअल्लाह अगली जुमेरात फिर हम फिर आप, चलते चलते पाकिस्तान जिंदाबाद।